बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज नहजुल बलागा के हमारे दर्स का मौजू हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का खुतबा है और इस खुतबे का नंबर है 201। हमने अर्ज़ किया था कि नहजुल बलागा की जो मौजूदा तरतीब है उसका पहला हिस्सा खुतबात पर मुश्तमिल है, दूसरा हिस्सा इमाम अली अलैहिस्सलाम की मकतूबात और खुतूत पर मुश्तमिल है और उसका आखिरी हिस्सा तीसरा हिस्सा कलिमात हिकमत कलिमात किसार पर मुश्तमिल है। आज जो हम खुतबा आपके सामने मौला अली अलैहिस्सलाम का बयान करेंगे वो इमाम अली अलैहिस्सलाम का है सीधे रास्तों के बारे में, वाज़ेह रास्तों के बारे में, या जिसको आप सिरात मुस्तकीम कहते हैं उससे मुताल्लिक है। फरमाते हैं अय्युहन नास ला तस्तौहिशु फी तरीक़िल हुदा लिक़िल्लति अहलिही। ऐ लोगो, हिदायत के रास्ते पे चलो और इस बात से न घबराओ कि उस पे चलने वाले कम लोग हैं, क्योंकि सिरात मुस्तकीम मुश्किलात का रास्ता होता है, कांटों का रास्ता होता है, उसमें बहुत सारी आजमाइशें और इम्तिहानात होते हैं। तो जो कमज़ोर लोग होते हैं, जिनका ईमान कमज़ोर होता है, जिनका मारिफत जिनकी कमज़ोर होती है, वो डरते हैं सीधे रास्ते पे चलते हुए। जब वो रास्ते की मुश्किलात को देखते हैं तो वो भागते हैं उस सिरात मुस्तकीम से और वो सीधा रास्ता छोड़कर दूसरे रास्तों पे चलते हैं। इसलिए गालिबन अक्सर लोग सिरात मुस्तकीम पे नहीं चलते, वो आसाइशों के पीछे होते हैं, चाहे वो गलत ही क्यों न हो। इसलिए फरमाया कि लोगों, ला तस्तौहिशु फी तरीक़िल हुदा, मत घबराओ हिदायत के रास्ते से, लिक़िल्लत अहलिही, इस वजह से कि उस पे चलने वाले कम हैं। अगर कलील ही हों तो फिर भी उस कलील के साथ सीधे रास्ते पे चलो। आप देखें, करबला में सिरात मुस्तकीम पे चलने वाले 72 ही थे, अगरचे जो दुश्मन का लश्कर था वो हज़ारों की तादाद में था। तो अहले हक की तादाद कम होने से मत घबराओ, इसलिए कि हक का रास्ता अहमियत रखता है कि कलील तादाद के बावजूद उस पर इंसान साबित कदम रहे। उसके बाद फरमाया अय्युहन्नास इन्नमा यजमाउन्नास अर्रिज़ा वस्सुख्त। देखो, लोग जमा होते हैं किसी बात पर, या तो उस चीज़ से राज़ी होने की वजह से या उस चीज़ से नाराज़ होने की वजह से। ये देखा जाएगा, एक इंसान ने कत्ल किया तो देखा जाएगा कौन कौन इस कत्ल पे राज़ी है। जो भी उस कत्ल पे राज़ी है वो कत्ल के जुर्म में शरीक है, वो शरीक जुर्म समझा जाएगा, अगरचे वो कत्ल के अंदर हथियार लेकर वहाँ मौजूद न हो। इसलिए इरशाद फरमाया, लोगों, इन्नमा यजमाउन्नास अर्रिज़ा वस्सुख्त, कि लोग जो है वो जमा होते हैं, या राज़ी है या नाराज़ है। कुछ लोग होते हैं जो इस जुर्म पे नाराज़ होते हैं, अगरचे वहाँ मौजूद न थे, रोका नहीं उन्होंने कातिल को, लेकिन जब पता चला उन्हें तो उन्होंने नफ़रत का इजहार किया, बेजारी का इजहार किया। तो फरमाया कि लोग दो तरह के हैं, बाज़ वो हैं कि जो बुराई के काम में राज़ी होते हैं, खुश होते हैं सुनकर, और बाज़ वो जो नाराज़ होते हैं। जो खुश होते हैं वो शरीक जुर्म समझे जाएंगे, जो जुल्म को देखकर सुनकर खुश होते हैं, राज़ी होते हैं, वो शरीक जुर्म समझे जाएंगे। जो जुल्म को सुनकर नाराज़ होते हैं, मुखालफत करते हैं, वो शरीक जुर्म नहीं समझे जाएंगे। इसी तरह नेकी है, जो लोग नेकी पर खुश होते हैं वो नेकी में शरीक समझे जाएंगे, और जो लोग नेकी को सुनकर नाराज़ होते हैं वो लोग नेकी में शामिल नहीं समझे जाएंगे। तो ये इमाम अली अलैहिस्सलाम ने एक मेयार बयान फरमा दिया उन लोगों के लिए जो हक के साथ हैं, उन लोगों के लिए जो बातिल के साथ हैं। वो लोग जो सच्चाई के साथ हैं, नेकी के साथ हैं, वो लोग जो मददगार हैं उसके या उससे राज़ी हैं, खुश हैं, वो उस नेकी के मददगार समझे जाएंगे। उसके बाद इमाम
عالی مقام نے ایک مثال دی اور بڑی خوبصورت مثال قرآن کریم سے ارشاد فرمایا وَإِنَّمَا أَقَرَ نَاقَةَ ثَمُودَ رَجُلٌ وَاحِدٌ۔ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم میں، قوم سمود میں، جب اللہ کی اونٹنی آئی تھی تو ایک شخص نے آگے بڑھ کر اسے قتل کیا تھا۔ اس کو ذبح کرنے والا، قتل کرنے والا، مارنے والا ایک ہی شخص تھا قوم سمود سے۔ فَأَمَّمَهُمُ اللَّهُ بِالْعَذَابِ، جب اللہ نے عذاب نازل کیا تو پوری قوم سمود پر عذاب نازل ہوا۔ اس کا سبب یہ تھا کہ قتل کرنے والا تو ایک تھا، مجرم تو ایک تھا، ظالم تو ایک تھا، باقی سب تھے ظالم کے ساتھی، باقی سب تھے مجرم کا ساتھ دینے والے، باقی سب تھے شریک جرم، اس لیے کہ وہ خوش تھے، وہ راضی تھے، وہ سپورٹر تھے، وہ مددگار تھے اس قاتل کے۔ لہٰذا جب اللہ نے عذاب نازل کیا تو قوم سمود کے ایک شخص کو عذاب کا حقدار نہیں سمجھا، بلکہ اللہ نے سب کو شریک عذاب کر لیا، چونکہ وہ شریک جرم تھے، چونکہ وہ سب کے سب راضی تھے اس فعل بد پر۔ لما امموہ بالرضا، چونکہ وہ سب شریک تھے راضی ہونے کے سبب۔ فقال سبحانہ، تب اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَعَقَرُوهَا فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ، انہوں نے یعنی قوم سمود نے اس اللہ کی اونٹنی کو قتل کیا، مار دیا، اور بعد میں وہ پشیمان ہوئے جب عذاب الہی کو دیکھا۔ تو حالانکہ قتل کرنے والا ایک شخص تھا، لیکن اللہ نے اس کی نسبت پوری قوم سمود کی طرف دی۔ فما کان الا ان خارت ارضهم بالخسفۃ خوار سکۃ المحمات فی الارض الخوارۃ، تو جب عذاب الہی نازل ہوا قوم پر تو زمین جھٹکے پیدا ہوئے، زمین کے اندر زلزلہ آیا زمین کے اندر، اور ایسے اس زمین کو انہوں نے تہس نہس کر دیا جیسے نرم زمین کے اندر تپتا ہوا لوہا اس کا حل چلایا جائے۔ یہ کیفیت ہو گئی قوم سمود کی زمین کی جہاں پہ عذاب الہی نازل ہوا۔ اس کے بعد فرمایا ایھا الناس من سلک الطریق الواضح ورد الماء، جو بھی انسان واضح راستے پر چلے گا، سیدھے راستے پر چلے گا، وہ سرچشمہ ہدایت تک پہنچ جائے گا، وہ منزل مقصود تک پہنچ جائے گا جو سیدھے راستے پر چلے، ہدایت کے راستے پر چلے۔ وَمَنْ خَالَفَ وَقَعَ فِي الطَّيْ، اور جو انسان حق کی مخالفت کرے گا، جو انسان سیدھے راستے کو چھوڑ کر جائے گا، وہ گمراہی کے اندر غرق ہوگا، گمراہی اس انسان کا مقدر بنے گی۔ ہمیں چاہیے کہ ہمیشہ صراط مستقیم کو منتخب کریں تاکہ ہم ہدایت یافتہ ہو جائیں اور ہدایت کے راستے پہ چلیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں کلام امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو پڑھنے کی توفیق عطا کرے۔ نہج البلاغہ بہترین معیار ہے شخصیت مولا علی علیہ السلام کو سمجھنے کے لیے۔ ہمیں نہج البلاغہ کا مطالعہ کرنا چاہیے، روزانہ اس کا ورد کرنا چاہیے اور اس سے ہدایت حاصل کرنی چاہیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔